इंसानी ज़िंदगी में हाफ़ज़े या शनाख्त के लिए नामों की बहुत बड़ी अहमियत होती है। हर नाम का कोई ना कोई मतलब ज़रूर होता है या वो नाम किसी न किसी वाक़े से जुड़ा होता है। अगर किसी को नाम का मतलब और तारीख़ का पता ना हो तो वो ऐसे ही है जैसे वो खाना तो खा रहा है मगर उस खाने का जायका खाना खाने वाले की ज़बान को महसूस ना हो। ये उसूल सिर्फ इंसानों पर ही लागू नहीं होता बल्कि इसका इतलाक़ जगह और मकाम पर भी होता है। आज हम जिस मुल्क के नाम की वजह शोहरत का जिक्र कर रहे हैं वो है मुत्तहिदा अरब इमारात। मुत्तहिदा अरब इमारात 7 रियासतों पर मुश्तमिल एक अरब मुल्क है जिनके नाम ये हैं: अजमान, अबू धाबी, रासुल खैमा, शारजा, फुजेरा, उम्मुल क़वैन और दुबई शामिल है। अजमान, लफ्ज़ अजमान में एक भी ऐसा हर्फ नहीं है जो इस रियासत के नाम की वजह बन सके। अरबी में अजमान बीज से उगने वाले खजूर को कहा जाता है। इस इलाके में खजूर के दरख्त तो हैं लेकिन इतने भी ज़्यादा नहीं हैं जो इस रियासत के नाम की वजह बन सके। तारीख दानों के मुताबिक इस रियासत के नाम की वजह यह भी हो सकती है कि इस इलाके में एक मशहूर कबीला अजमान रहाइश पजीर था जिसकी बुनियाद पर इस इलाके को अजमान कहा जाता है। अब इन दोनों वजूहात में से कौन सी वजह ज़्यादा सही है इस बारे में कोई हतमी राय मौजूद नहीं है। अबू धाबी। अरबी में दहाबी हिरन को कहते हैं। इस बारे में मशहूर है कि एक अरब बद्दू हिरन के शिकार का माहिर था। मकामी लोग उसे उसके नाम की बजाय उसे अबू दहाबी कहने लगे जिसका मतलब हिरन का बाप है और उस अरब बद्दू का नाम ही अबू दहाबी पड़ गया। चूँकि वो इस इलाके का रिहायशी था तो इस इलाके का नाम भी उसके नाम की मुनासिबत से अबू धाबी कहलाने लगा। तीन 300 साल पुरानी किताबों में भी इस इलाके का नाम अबू धाबी ही दर्ज है। रासुल खैमा। रास के 2 मतलब हैं। रास का पहला मतलब तो भेड़ बकरी का रेवड़ कहलाता है और रास का दूसरा मतलब ऊंची जगह है। और खेमे का मतलब तो तकरीबन सभी को मालूम है कि किसी मैदान, सहरा या रेगिस्तान में सर छुपाने के लिए कपड़े या चादर, बांस, लकड़ी से बना कोई पड़ाव है। रासुल खैमा के नाम को लेकर तारीख पर दस्तरस रखने वालों की 2 राय हैं। पहली राय यह है कि कई 100 साल पहले एक अरब बद्दुओं के सरदार को लगा उसके इलाके के लोग मछलियां पकड़ने जब समंदर में जाते थे तो वापसी पर वो साहिल का रास्ता भटक जाते थे। इसलिए उनकी रहनुमाई के लिए वो सरदार एक ऊंची जगह पर झंडा गाड़ कर उनकी वापसी का इंतज़ार किया करता था ताकि वो सही सलामत अपने घर वापस आ सकें। रासुल खैमा नाम की दूसरी कहानी कुछ इस तरह से है कि 2000 साल कबल मलका सबा बिल्कीस इस इलाके में सैर की गर्ज से आई थी।
یہ وہی ملکہ سبا بلقیس ہیں جس کا تخت حضرت سلیمان علیہ السلام کے حکم سے ایک پل میں یمن سے یروشلم لایا گیا تھا۔ ملکہ سبا بلقیس جب اس علاقے میں پہنچی تو ملکہ کا قیام ایک پہاڑ کی چوٹی پر لگایا گیا تھا جسے بعد میں پتھروں سے بھی تعمیر کیا گیا تھا، اور اس محل کے کھنڈرات آج بھی اسی جگہ پر موجود ہیں۔ تاریخ دان آج تک یہ فیصلہ نہیں کر سکے ہیں کہ ان دونوں روایتوں میں سے کون سی روایت صحیح ہے جس کی وجہ سے راس الخیمہ کو راس الخیمہ کا نام دیا گیا۔ شارجہ کے نام کی وجہ دو کہانیوں سے جڑی ہوئی ہے اور جو دونوں ہی درست معلوم ہوتی ہے۔ پہلی وجہ یہ ہے اس علاقے میں رہنے والا قبیلہ القاسم قبیلہ کہلاتا تھا، جنہیں عربی میں القسیم بھی کہا جاتا ہے۔ اس قبیلے القاسم کے نام سے ایک شہر بریدہ القسیم سعودی عرب میں موجود ہے۔ اسلام سے قبل اس علاقے کے لوگ ایک بت کی پوجا کیا کرتے تھے جس کا نام شارخ تھا اور اس کی بیوی کا نام شارخہ تھا۔ اسلام پھیلنے کے بعد علاقے کے لوگوں نے پوجا کرنا تو چھوڑ دی تھی، مگر بت کا نام شارخہ باقی رہ گیا تھا۔ شارخہ کا نام بگڑتے بگڑتے شارخہ سے شارجہ ہو گیا۔ لکھنے میں شارجہ کو عربی میں شارخہ ہی لکھا جاتا ہے لیکن پڑھا شارجہ جاتا ہے۔ ایسا کیوں ہے اس کی وجہ کوئی نہیں جانتا۔ دوسری وجہ یہ ہے ابوظہبی کے لوگ دبئی سے فجیرہ تک سب کو شارق یعنی مشرق کے لوگ ہی کہتے تھے، باقی سب اپنے اپنے نام رکھ لیے تھے، لیکن شارجہ کا نام شارق سے شارقہ اور شارقہ سے شارجہ ہو گیا تھا۔ فجیرہ فجیرہ کے لغوی معنی ہے پہاڑوں سے پھوٹتا چشمہ۔ فجیرہ نام کا ذکر 800 سال پہلے مسلمان سیاح یاقوت ابن عبداللہ الحموی نے اپنے سفر نامے میں بھی کیا ہوا ہے۔ ام القوین ام القوین کے لفظی معنی ہے دو طاقتوں کی ماں۔ ام کا مطلب ماں اور قوین کا مطلب دو طاقتیں۔ روایت مشہور ہے اس علاقے میں ایک شیخ رہا کرتا تھا اور اس کے پاس بہت ساری توپیں تھیں اور اسی لیے اس علاقے کو ام القوین کہا جاتا ہے، مگر اس روایت کو زیادہ سچ نہیں مانا جاتا ہے۔ تاریخ دانوں کے مطابق ام القوین کا نام اس لیے مشہور ہے کہ سمندر سے ملنے والے موتی اور تجارتی کشتیاں اس کی پہلی طاقت ہے اور زرخیز کھیت اور باغات اس کی دوسری طاقت ہے۔ اس لیے اس وجہ سے اس ریاست کو ام القوین کہا جاتا ہے۔ دبئی عربی زبان کے ماہرین کا کہنا ہے دبئی کا نام عربی کہاوت میں دبا دبی سے نکلا ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ وہ اپنے ساتھ ٹڈی دل لائے۔ عربی میں ٹڈی کے بچے کو دبا کہتے ہیں اور کسی زمانے میں اس علاقے میں ٹڈیاں بہت کثرت سے پائی جاتی تھی، جبکہ لفظ دبا لفظ یدب سے لیا گیا ہے جس کا مطلب ہے سانپ کی طرح رینگنے والی شے، جو شاید کریک کی وجہ سے ہو جو سانپ کی طرح رینگتے ہوئے اس علاقے میں گھس آئی ہے۔ کریک پانی کی پتلی اور
लंबी सी बल खाती हुई उस नहर को कहते हैं जिसका पानी मीठा नहीं होता है। दूसरी वजह जो दुबई नाम से मंसूब है वो ये है कि भारत शहर से दो भाइयों ने यहाँ आकर दो भाई के नाम से तिजारत शुरू की थी, इसलिए इस इलाके को लोग दो भाई कहते थे, जो बिगड़ते बिगड़ते दुबई बन गया। इस वजह को तकरीबन हर तारीखदान नहीं मानता है।